औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहि रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है आप सब लोगों के? अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको ईमान और तकवा की बेहतरीन हालत में रखें। अल्हम्दुलिल्लाह, कंग्रेचुलेशंस। खुशखबरी की बात है कि डे बाय डे और हर क्लास के बाद आपका कनेक्शन जो है वो इस किताब के साथ मजबूत से मजबूत तरीन होता जाएगा और ऑटोमेटिकली इंशाल्लाह आपका डायरेक्ट कनेक्शन अल्लाह ताला के साथ हो सकेगा। और जैसा कि इस दुनिया में अल्लाह ताला ने इंसान को इख्तियार दिया है कि चाहे हम ये रास्ता इख्तियार करें या ना करें, जैसा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान में फरमाया कि ये एक नसीहत है, तो जो चाहे अपने रब की तरफ इस रास्ते को इख्तियार कर ले। तो हमें ऑप्शन दे दी गई है, तो इसके लिए हमें एफर्ट करनी है, दुआएं करनी है और इस क्लास के लिए हमें इंशाल्लाह वक्त भी निकालना ताकि हम कुरान को समझ सकें। मैं आप सबको खुशामदीद कहती हूँ सबक 3A में। आओ कुरान समझें आसान तरीके से, हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए। तो अपना लेसन शुरू करते हैं जी। तो थोड़ा सा हम रिवाइज भी कर लें कि क्या आप सब लोगों ने सबक पढ़ा था। चैट बॉक्स में आप सब बताएंगे कितने लोगों ने अपने सबक को रिवाइज किया था। अ, जी, चैट बॉक्स में मुझे जवाब दे। जी, सबने रिवाइज किया। ज्यादातर जो है वो ए आंसर कर रहे हैं। बिनते आदम, रेहाना अजहर कह रही है बी और फरीहा कह रही है सी। अल्हम्दुलिल्लाह, कुछ तो किया ना आपने अल्हम्दुलिल्लाह। और ये कि अल्लाह ताला से दुआएं करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपको इस्तकामत देंगे। और जिन्होंने डी कहा है तो वो पूरी पूरी कोशिश करें कि नेक्स्ट टाइम वो अपना लेसन जरूर रिवाइज करें। तो पिछले बार से सवालात ले लेते हैं। इस कोर्स में हम ग्रामर सीखेंगे। किस तरह हम ग्रामर सीखेंगे? जी, चैट बॉक्स में मुझे बताएं। ABCD कौन बताएगा? चैट बॉक्स में मुझे जवाब दें। हम ग्रामर किस तरह सीखेंगे? याशा कह रही है बी, फरीहा कह रही है ए, सबा बी, तंजीला ए, साइमा बी कह रही है, हानिया बी कह रही हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जी, तो जवाब देखते हैं। जी, बी। TPI और अरबी बोलचाल के जरिए हम जो है वो ग्रामर सीखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तर्जुमा कीजिए अल्हम्दु। कल हमने पढ़ा था अल्हम्दु, पढ़ा था ना? तो चले जरा सोचें इसका आंसर, जरा मुझे चैट बॉक्स में बताएं। ABCD। जी, BC सबके BC जवाब आ रहे हैं माशाल्लाह जी। अल्हम्दुलिल्लाह जी। अल्हम्दु के हमने दो मतलब पढ़े थे, तमाम शुक्र और तमाम तारीफें। जी, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अर्रजीम, ये पिछले से पिछले क्वेश्चन में जहाँ हमने ताऊस का मतलब पढ़ा था। अर्रजीम, अर्रजीम का क्या मतलब है? देखते हैं कितने आप लोग ज़हीन हैं। जी, ए, सी। निब्रा कह रही सी, आयशा उस्मान कह रही है सी, ईमान कह रही है सी, साइमा नासिब कह रही है सी। जी, लेट्स सी क्या इसका जवाब है। अर्रजीम कौन है? जी, धुतकारा हुआ। अगला है वह अल्लाह। जी, इसका कौन मुझे बताएगा? ABCD। वह अल्लाह। जी, ज्यादातर के ए जवाब आ रहे हैं। सादिया, रिमशा, अक्सा, जमील, नादिया, अरूज, निमरा, शकील, सबा सब कह रहे हैं अ, जी ए। तो देखते हैं इसका क्या जवाब है हमारे पास। जी, और वो अल्लाह है। देखा आपको कितनी जल्दी जो है वो मीनिंग्स आ रहे हैं। अब आपने ये कोई रट्टा थोड़ी लगाया हुआ है। जी, तो आज के सबक की तरफ जाते हैं। अल्लाह ताला से दुआ कर ले कि अल्लाह ताला हमें इसका असल फहम अता फरमा दे और इस पर अमल करने की तौफीक दे। तो आज के सबक में हम इंशाल्लाह ताला देखेंगे सूरह अल फातिहा को, आयत नंबर 4 और आयत नंबर 5 इंशाल्लाह। और ग्रामर में हम देखेंगे ज़माइर मुतसला और इनको हम आगे इंशाल्लाह देखेंगे। निकाते तारीम का शौक बड़ा ही इंटरेस्टिंग, बहुत मजे का है। और इस सबक में, जस्ट इस सबक में हम 6 नए अल्फाज सीखेंगे जो कुरान में तकरीबन 3451 दफा है। तो किस कदर खुश नसीबी की बात है कि अल्लाह ताला ने हमें चांस दिया है कि हम जस्ट 1 आवर लगाएं और हम 3451 अल्फाज जो कुरान में है वो सीख लें। तो अल्हम्दुलिल्लाह, सबक नंबर 3 तक के इख्तिताम तक आप 33 अल्फाज सीख चुके होंगे जो कुरान में 12,000 से ज्यादा दफा आए हैं। तो देखें, आप जरा अपनी बैटरी देखें, जरा बैटरी चेक करें। माशाल्लाह 10,000 तक आपकी चार्ज हो रही है, बल्कि उससे भी ऊपर जा रही है। और डे बाय डे चार्ज होती रहेगी। सिर्फ थोड़ी सी आपको एफर्ट करनी होगी और आपको उन लोगों में शामिल नहीं होना जो अल्लाह की नसीहत से एराज करने वाले हैं, मुंह मोड़ने वाले हैं। तो आपने जरूर वक्त निकालना है, थोड़ा सा वक्त, और कितना ज्यादा फायदा है हमारे इसमें। जी, तो अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे कि लास्ट टाइम हमने पढ़ा था कि ताउस
اور سورہ الفاتحہ کہ اگر ہم الفاظ دیکھیں تو وہ قرآن میں دیکھیں 9,000 بار قرآن میں آئے، تو کس قدر ہمارا اس میں فائدہ ہے۔ تو اگلی آیات کو بھی ہم انشاءاللہ تلاوت کر لیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم۔ تو آج جیسے کہ ہمارا پیٹرن ہے، آپ سب جانتے ہیں کہ سب سے پہلے آیت آ جاتی ہے اور اس کے بعد ہم اس کا ترجمہ دیکھتے ہیں، پھر ہم ہر ورڈ کو ون بائی ون دیکھتے ہیں۔ تو پہلے ہم آیت کی تلاوت کر لیتے ہیں۔ مالک یوم الدین، مالک ہے دن کا، بدلے کے، تو مالک کو ہم دیکھ لیتے ہیں۔ مالک ہے، مالک کا روٹ ورڈ اگر آپ دیکھیں نا تو یہ دیکھیں میم لام کاف مالک، اور مالک کس قدر اردو میں بھی فیملیئر ہے، یو آر مچ فیملیئر۔ مالک کہتے ہیں اونر کو، جیسے میں کہوں کہ میں اس گھر کی مالک ہوں، یا میں کہوں کہ میں اس موبائل کی مالک ہوں، ہے نا، تو مالک تو اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے، تو مالک ہے۔ آگے آ جاتا ہے یومی، یوم سے بھی ہم بہت وی آر مچ فیملیئر، وی آر لکی کہ اردو اور عربی کے کافی الفاظ ملتے جلتے ہیں، استعمال میں بھی آتے ہیں۔ یومی کہتے ہیں دن کا، جیسے یوم عید آپ کہتے ہیں، یوم آخرت کہتے ہیں، یوم حشر کہتے ہیں، اس طرح آپ جو ہے وہ یوم کو بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں۔ اور یوم کا ہم جو ہے وہ جمع بھی دیکھ لیں گے۔ یوم کی جو جمع ہے وہ ایام ہے، اور یہ قرآن میں 405 ٹائمز ہے۔ دیکھیں یوم جو ہے وہ ایام اس کی جمع ہے۔ اور الدین، الدین بڑا ہی پیارا اور بڑا ہی انٹرسٹنگ لفظ ہے، اور یہاں پر الدین جو ہے نا بدلے کے آیا ہے، لیکن بیسیکلی الدین کے دو مطلب ہیں، بدلہ اور زندگی کا نظام، یعنی دین اسلام۔ جب ہم کہتے ہیں نا دین اسلام تو اس کا مطلب ہے اسلام کا نظام جو ہے، تو الدین جو ہے وہ بدلہ اور زندگی کا نظام دونوں میننگز میں آتا ہے۔ اب آپ پوچھیں گے کہ ہمیں کیسے پتا چلے گا، تو ہمیں کانٹینٹ کے ذریعے پتا چلے گا، اس آیت کو جب ہم پڑھیں گے تو ہمیں پتا چل جائے گا۔ اور یہ قرآن میں 92 ٹائمز آیا ہے، الدین 92 ٹائمز آیا ہے۔ اور الحمدللہ مالک یوم الدین کی آیت کو ہم نے آج سیکھا، اس پر غور و فکر کیا، اس کو آپ نے آنکھیں بند کر کے تصور کے ساتھ، احساس کے ساتھ آپ نے اس آیت کے بارے میں سوچنا ہے، اور پھر آپ نے اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے اپنا احتساب کرنا ہے، پھر آپ نے اپنا پلان بنانا ہے، اور انشاءاللہ پھر آپ سب کو بتائیں گے بھی، تبلیغ بھی کریں گے۔ تو سبق کیا ہم نے لینا، کس طرح ہم اس پر غور و فکر کریں گے، اور ہم کس طرح سے اپنا احتساب کریں گے، پلان کیسے بنائیں گے، تو پہلے ہم سبق دیکھیں گے۔ تو جیسا کہ ہم نے دیکھا تھا کہ دین کے دو معنی ہیں، بدلہ یعنی اچھے کام کا اچھا اور برے کام کا برا بدلہ، اور دوسرا ہم نے اس کا مطلب دیکھا تھا زندگی گزارنے کا طریقہ، جیسے اسلام۔ تو جب قیامت آئے گی تو اس دن صرف اللہ ہی سب کا مالک ہوگا، سب کا اونر ہوگا، اور اسی کی حکومت ہوگی، اور وہی سب کے درمیان انصاف کرے گا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا آج اللہ تعالیٰ اونر نہیں ہے، کیا اللہ تعالیٰ کو آج اختیار نہیں ہے؟ بالکل ہے، لیکن آج اللہ نے انسانوں کو بھی کچھ اختیار دے رکھا ہے، جیسا کہ میں نے شروع میں آیت پڑھی تھی نا کہ ایک نصیحت ہے، تو بس جو چاہے اپنے رب کی طرف راستہ اختیار کر لے، یعنی ایک آپشن دی گئی ہے، آپ کو چوائس دی گئی ہے۔ تو آج جو ہمارے پاس زندگی ہے، ہمیں آپشن دی گئی ہے، ہمیں اختیار دیا گیا ہے، لیکن کل ایسا نہیں ہوگا۔ تو آج بھی وہی مالک ہے، مگر اس نے امتحان کے لیے، ایسا کیونکہ امتحان کے لیے انسان کو کچھ اختیار دے دیا ہے، لیکن اس دن کسی کے پاس کوئی اختیار نہیں ہوگا، اور مالک کون ہوگا؟ اللہ تعالیٰ کی ذات۔ تو آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ ایسے ہوں گے اس دن کہ کوئی بھی ایسا نہیں ہوگا جو اللہ تعالیٰ کے سامنے بات کر سکے گا، کسی کو اجازت نہیں ہوگی، نہ ہی کوئی سفارش کر سکے گا جب تک اللہ تعالیٰ اس کو خود اجازت نہ دیں گے۔ اور دیکھیں قیامت کا دن جو ہے نا وہ بڑا ہی بھیانک اور بڑا ہی ہولناک دن ہوگا۔ اس دن کی ہولناکی سے آپ اس طرح اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آدمی جو ہے اس کو سب سے پیاری جو چیز ہوتی ہے نا اس دنیا میں، وہ اپنی اولاد، اپنا بیٹا ہوتا ہے، لیکن آدمی جو ہے اس دن اپنے بیٹے سے، اور اس کے بعد بیٹے کے بعد دیکھیں بیوی اور بہن بھائی، ماں باپ پیارے ہوتے ہیں، تو وہ ان سب سے بھاگے گا، اور ان کو دیکھے گا، ان کو پہچانے گا، ان کو جانے گا، لیکن ان سے دور دور بھاگے گا۔ کیوں؟ کیونکہ نفسی کا عالم ہوگا، ہر ایک کو اپنی فکر پڑے گی۔ تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ اس آیت کو پڑھتے ہوئے ہمیں یہ امید رکھنی ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ قیامت کے دن ہم پر رحم کر کے ہماری اچھائیوں کا بدلہ ہمیں دیں گے۔ ساتھ ساتھ ہمیں یہ ڈر بھی رکھنا ہے، صرف یہی نہ سوچتے رہیں کہ ہماری اچھائیوں کا بدلہ ملے گا، بلکہ مومن کا معاملہ جو ہے نا وہ خوف اور امید کے بین بین ہوتا ہے، تو وہ اسے ڈر بھی ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کہیں ہمیں سزا بھی نہ دے۔
تو اللہ نے بغیر پوچھے ہمیں مسلمان تو بنا دیا، کیوں؟ صرف اپنی رحمت کی وجہ سے۔ اب ہم اس سے معافی کا اور جنت کا سوال کرتے ہیں، تو امید ہے کہ وہ ضرور ہم سے قبول کرے گا۔ تو عادت نمبر 7 آج ہم نے کیا سیکھنی ہے، وہ یہ کہ ہر کام کو، یہ جو ہم ابھی پیچھے پڑھا تھا نا کہ مطالعہ، غور و فکر اور پلان بنانا ہے، تو پلان کیا بنانا ہے کہ جب بھی کوئی کام اپنی زندگی میں ہم پلان کریں گے تو سب سے پہلے ہم سوچیں گے کہ اس کو ہم آخرت کو ہم اپنے سامنے رکھیں گے کہ اس کا رزلٹ آخرت میں کیا ہے، کیونکہ ہمیں وہ فائدہ دیکھنا ہے جو زیادہ دیر پا ہے، اور بیکار کاموں میں اپنا وقت ضائع نہیں کرنا۔ اچھا، ایک چھوٹی سی اسائنمنٹ ہے، آپ اگر چاہیں تو کل سارا دن آپ لکھیں کہ آپ نے کیا کیا کیا، ہر گھنٹے کو آپ لکھیں کہ آپ نے ہر گھنٹے کیا کیا، تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ نے کتنے گھنٹے جو ہے وہ بیکار کاموں میں ضائع کیے ہیں۔ تو تصور اور احساس اور دعا کے ساتھ اونچی آواز میں پڑھیں، آپ کو آپ کے اپنے کانوں میں آواز جانی چاہیے، مالک یوم الدین، کہ اللہ تعالیٰ ہی مالک ہے بدلے کے دن کا۔ تو اگر آپ کوئی ساتھ بیٹھا ہوا ہے تو علم یعنی اسے سکھائیے اور اس کو احساس کے ساتھ کریں۔ جی سوال کر لیتے ہیں، چیٹ باکس میں آ جائیں، آپ سب ریڈی ہو جائیں۔ جی جی ترجمہ کیجئے، یومی، یومی کا کیا ترجمہ ہے؟ جی جلدی سے سب بتائیں گے، جی جب سب جواب دے رہے ہیں، بی سب کا آنسر آ رہا ہے، ماشاءاللہ سب بڑے ذہین ہیں۔ جی آگے دیکھ لیتے ہیں ہم۔ جی بی اس کا آنسر، یومی کا مطلب ہے دن۔ دن، دین کے دو معنی ہیں، تو آپ مجھے بتائیں گے چیٹ باکس میں، آپ مجھے بتائیے گا جی دین کے جو ہے وہ کتنے معنی ہیں؟ دین کے دو معنی ہیں، وہ کون کون سے معنی ہیں؟ آپ نے مجھے وہ معنی بتانے ہیں۔ جی بدلہ اور جواب دیں، نہیں بی سب کا آنسر آ رہا ہے۔ جی اور دیکھتے ہیں انشاءاللہ کی بدلہ اور زندگی گزارنے کا طریقہ۔ نیکسٹ کوشچن دیکھ لیتے ہیں، مالک یوم الدین، مالک یوم الدین کی روشنی میں کامیاب انسان کی عادت بتائی۔ چلے جی اے بی سی ڈی، کامیاب جی ریحانہ کہہ رہی ہیں اے، کامیاب عائشہ تانیہ کہہ رہی ہیں سی، ریحانہ کہہ رہی ہیں سی، اکثر جمیل کہہ رہی ہیں سی، طیبہ سی کہہ رہی ہیں جی ماشاءاللہ سب سی جواب دے رہے ہیں۔ جی ہر چیز کا ہم نے پلان بنانا ہے، کس چیز کو ذہن میں رکھ کے؟ آخرت کو ذہن میں رکھ کے۔ تو اگلی آیت ہم دیکھ لیتے ہیں، اگین اس کی تلاوت کریں گے، ریلیکس ہو جائیں، بالکل ایک دم سے ریلیکس ہو جائیں، اور اس کی تلاوت ہم سب مل کے کریں گے۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، تیری ہی ہم عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے ہم مدد چاہتے ہیں۔ تو جی پہلا ورڈ ہے ایاکا، ایاکا کو دیکھیں تو اس کے دو ٹکڑے ہیں، ایجا اور کا۔ ایجا کا، ایجا کہتے ہیں ہی اور کا کہتے ہیں تیری، تو یہ دونوں مل کے بنیں گے تیری ہی۔ تو یہ اس ایجا جو ہے نا کا تکیہ ہے، کا جو ہے وہ اکیلا نہیں آ سکتا، تو اسے تکیہ چاہیے، اور ایجا اس کا تکیہ ہے، تو یہ دونوں مل کر آئیں گے ایجا کا، تیری ہی۔ نعبدو تو آپ مچ فیملیئر، آئن با دال اس کا روٹ ورڈ ہے، ہم عبادت کرتے ہیں، اور آپ کو پتا ہے عبادت تو آپ جانتے ہیں۔ اور عابد کس کو کہتے ہیں؟ عابد کہتے ہیں عبادت کرنے والے کو، اور معبود بھی ہم نے پڑھا ہے وہ جس کی عبادت کی جاتی ہے۔ نعبدو، ہم عبادت کرتے ہیں۔ عبادت کیا ہے؟ چلے آپ بتائیں چیٹ باکس میں، آپ کو کیا لگتا ہے عبادت کیا ہوتی ہے؟ چیٹ باکس میں آنسر کیجیے گا، سب ایک ایک ورڈ میں بتائیں کہ عبادت کیا ہے۔ جی آپ عبادت کس کو سمجھتے ہیں؟ جی نماز پڑھنا، حکم ماننا، ذکر کرنا، فیہا کہہ رہی ہیں ٹو اوبے یعنی حکم ماننا، ہانیہ کہہ رہی ہیں جس سے محبت ہو اس کی عبادت کرنا، بندگی، اللہ سے رابطہ، اطاعت، نماز پڑھنا، سکون۔ الحمدللہ بڑے اچھے آپ لوگ جواب دے رہے ہیں۔ جی تو عبادت دیکھیے، عبادت ہے نماز، جیسے کہ آپ لوگوں نے کہا، روزے رکھنا، زکوٰۃ ادا کرنا، حج کرنا، پھر یہ کہ کسی کو دعوت دینا، جیسے آپ لوگوں نے کتنے ہی لوگوں کو دعوت دی، یہ کتنی بڑی عبادت ہے نا کہ آپ نے اپنے ساتھ اس نیک کام میں کتنے لوگوں کو شامل کر دیا۔ نصیحت اور کسی کو اچھی بات بتانا، جہاد یعنی اللہ کی اطاعت میں بھرپور کوشش کرنا، یہ بھی آپ کا جہاد ہے۔ جب آپ کلاس کے لیے اپنے سارے گھر کے کاموں کو، کیونکہ ہم خواتین ہیں تو بڑا مسئلہ ہو جاتا ہے، کسی کے کھانے پکانے کا ٹائم ہے، کسی کا کچھ کسی کا کچھ، لیکن اگر ہم گھر والوں کو موٹیویٹ کریں اور تھوڑا تھوڑا ان کو ساتھ ساتھ بتاتے رہیں کہ دیکھیں مجھے اس 1 گھنٹے میں قرآن سیکھنا ہے تو مجھے اجازت دیں، تو مجھے پورا یقین ہے کہ وہ سب مسلمان ہیں، بلکہ ان کو بھی اپنے ساتھ بٹھائیں، اپنے بچوں کو دور ساتھ بٹھائیں۔ تو اس کے لیے کوشش کرنا، علم حاصل کرنا، جی کمانا، اور یہ کمانے کے لیے میں ضرور کہنا چاہوں گی کہ کمانا آپ کس نیت سے کرتے ہیں، اس کا نیت آپ نے دیکھنا ہے، کہیں کسی کو لیٹ ڈاؤن کرنے کے لیے تو نہیں ہم کماتے، یا سارا دن ہم صرف اپنی لگژریز کے لیے تو نہیں کماتے رہتے، دوسروں کی خدمت کرنا۔ مگر سب سے پہلے کیا ہے؟ سب سے پہلے ہے نماز،
کیونکہ جس نے نماز چھوڑی اس نے اپنے دین کو ڈھا دیا. اور نیت نیت ضرور دیکھنی ہے کہ آپ نے کیا نیت کی. اور اگلا ورڈ ہے وَإِيَّاكَ، اور تجھ ہی سے. ایاکا تو ہم نے پڑھا اور واہ ہم جانتے ہیں، اور ٹھیک ہو گیا. اور اس کے بعد اکثر الفاظ کے شروع میں ہم نے پہلے بھی پڑھا تھا کہ وا بھی آتا ہے اور فا بھی آتا ہے، اور ہم نے ان کو کچھ الفاظ سے جوڑ کر بھی دیکھا تھا. جی آگے ہے نستعین. اٹس ویری ایزی، ہم مدد چاہتے ہیں. اس کو آپ اس طرح یاد رکھ سکتے ہیں کہ آپ نے اوان جو ہے وہ سنا ہوگا، کا سنے ہوں گے. اسی طرح آپ نے تعاون سنا ہوگا، ایک دوسرے کی مدد کرنا. معاون، استعانت، اعانت، یہ سارے ورڈ جو ہے وہ نستعین سے نکلے ہیں. آئین واو نون. جی تو ہم مدد چاہتے ہیں. اور نون زبر نہ جو آپ آگے بھی انشاءاللہ اگلے کلاسز میں پڑھیں گے کہ جب نون کسی کے سٹارٹ میں لگتا ہے تو وہ ہم کا معنی ہو جاتا ہے. تو ایاک نعبد و ایاک نستعین کو آپ آنکھیں بند کر لیں، تصور اور احساس کے ساتھ اس آیت کو پڑھیں، اس کے بارے میں سوچیں، اس پہ غور و فکر کریں، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اپنا احتساب کریں، پھر پلان بنائیں، اور پھر انشاءاللہ دوسروں کو بھی ہم نے بتانا ہے، اور دوسروں کو ضرور بتائیں. نو ڈاؤٹ کہ ابھی آپ کسی کا رجسٹریشن اور نہیں کروا سکتے، لیکن آپ یوٹیوب کا لنک سینڈ کر کے کسی کی ہیلپ بھی کر سکتے ہیں. تو اس سبق سے ہمیں ملتا کیا ہے، کس طرح سے ہم نے اس پر غور و فکر کر کے ہم نے کس طرح سے پلان بنانا ہے، دعا کس طرح کرنی ہے. تو ہمیں دیکھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا تاکہ ہم اس کی بندگی کریں. ایسے ہی ہے نا، یعنی عبادت کریں، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا کہ میں نے جنوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. کس قدر خوبصورت بات ہے کہ اللہ نے ساری دنیا انسان کے لیے بنائی، ساری دنیا انسان کے لیے ورک آؤٹ کر رہی ہے. اور اللہ یہ چاہتے ہیں کہ انسان ساری دنیا میں رہتے ہوئے اپنے رب کو نہ بھولے. تو اللہ نے جنوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. عبادت کیا ہے؟ عبادت ہم سب بڑے اچھے فیملیئر، لیکن سم ٹائم نا کچھ چھوٹی چھوٹی باتوں کا میننگ ذہن سے نکل جاتا ہے، بالکل ایک دم اسکپ ہو جاتا ہے. تو عبادت ہے کہ اللہ کے حکم پر چلنا، یہ آپ نے ابھی بتایا تھا، اور اس کی نافرمانی سے بچنا. ہر وہ کام جو آپ سمجھے کہ وہ اللہ کا، جو آپ کو قرآن سے لگے، سنت سے لگے کہ اللہ کا حکم اور آپ اس پر چل رہے ہیں، اور اس کے بعد پھر آپ اللہ کی نافرمانی سے بچیں، وہ عبادت ہے. اللہ کو ایک جاننا، نماز پڑھنا، روزہ رکھنا، زکوٰۃ دینا، حج کرنا، اللہ کے دین کی طرف بلانا، علم حاصل کرنا. آپ اس وقت عبادت میں ہیں الحمدللہ. حلال کمانا، دوسروں کی خدمت کرنا، یہ سب عبادات ہے. ان میں نماز کی سب سے زیادہ اہمیت ہے، کیونکہ جس نے جان بوجھ کر اس کو چھوڑا وہ کافر بن جاتا ہے اور اپنے دین کو گرا دیتا ہے. تو آج ہم سب ارادہ کریں کہ ہم جو ہے وہ نماز کو جان بوجھ کر نہیں چھوڑیں گے. اور دیکھیں میں کہتی ہوں کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین کو آپ اس طرح سے بھی اس کا تصور احساس کر سکتے ہیں کہ ہم اتنے کمزور ہیں، ہم اتنے ویک ہیں. انسان میں کہتی ہوں کہاں تک پہنچ گئے، لیکن پھر بھی اٹ سیلف انسان جو ہے وہ اس قدر کمزور ہے کہ وہ اپنی پیاس تک نہیں بجھا سکتا اللہ کی مدد کے بغیر. تو اللہ کی عبادت کیسے کر سکتے ہیں ہم اللہ کی مدد کے بغیر؟ اس کا مطلب ہے کہ جب بھی ہم عبادت کریں تو ہم فوراً اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس میں مدد کرے. اس لیے احساس کے ساتھ یہ آیت پڑھیے کہ اللہ اس نماز کو اور اس کے بعد ہر کام کو کرنے میں مجھے تیری مدد چاہیے. ہر مشکل اور ہر پریشانی کے وقت بھی تیری ہی مدد چاہیے، تیری عبادت کے لیے بھی تیری مدد چاہیے، ایسی عبادت کرنے کے لیے جو تجھے پسند آ جائے. تو عادت نمبر 9 ہم نے سیکھنی ہے. دیکھ رہے ہیں آپ سورہ فاتحہ سے کیسے آپ عادات سیکھیں گے. عادت نمبر 9 کیا ہے کہ ہر کام میں اللہ کی مدد مانگنا. کس طرح؟ جیسا کہ اللہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور باقی نبیوں کو مانگنا سکھایا، اور ان کی دعائیں کس قدر خوبصورت. آپ یقین کریں اتنی پرفیکٹ دعائیں اگر آپ قرآن سے انبیاء کی دعائیں نکالیں تو آپ حیران رہ جائیں کہ اس قدر ان دعاؤں میں پرفیکشن ہے کہ سم ٹائم میں حیران ہو جاتی ہوں کہ کس طرح انہوں نے ہمیں دعائیں مانگنا سکھائی ہیں. تو کیوں نہ ہم وہی دعائیں کرنا سیکھیں. تو علم پڑھیے اس کو اونچی آواز میں کہ آپ کو خود بھی اس کی آواز جائے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اور اس کو اپنے اندر اتارنے کی کوشش کریں. پھر انشاءاللہ یہ چھوٹا سا ایک سیشن کر لیتے ہیں کوشچن آنسر کا. اگین آپ کو چیٹ باکس میں آنا ہوگا، آپ سب چیٹ باکس میں آ جائیں. جی کیا نعبدو کا کیا ترجمہ ہوگا؟ جی سب آنسر کر رہے ہیں. اے آمنہ شہباز کہہ رہی ہیں، ہانیہ عامر، عائشہ، رمشا، مسز مدثر اے کہہ رہی ہیں، عظمیٰ، لائبہ، رضا ظفر. جی دیکھتے ہیں کیا اس کا جواب ہے. جی اس کے 2 جواب ہیں، ہم عبادت کریں گے یا ہم عبادت کرتے ہیں. جی ایجیا کا کیا مطلب ہے؟ ایجیا کا ABCD کا. جی لیب ٹیک کوئی ہے وہ اپنا نام چینج کر رہے ہیں. جی نیمرا شکیل کہہ رہی ہیں اے، کیونکہ ان کا جواب سب سے پہلے آ رہا ہے لیکن مجھے ان کے نام کا نہیں پتا، تو آپ اپنا ڈیوائس نیم چینج کرتے نا، اپنا نام کر لیں، پھر آپ کے نام کے ساتھ میں فیملیئر ہو جاؤں.
जी जी, या का जवाब देखते हैं, तेरी ही, सी, सबका सी जवाब आ रहा है। माशाल्लाह, आप सारे बड़े ज़हीन, अल्लाह आपके फहम में इजाफा करे। नस्ताइन का क्या मतलब है? जी, हम मदद मांगेंगे। शगुफ्ता कह रही है सी, हानिया कह रही है सी, हम मदद मांगेंगे। जी, आंसर देख लेते हैं। हम मदद चाहते हैं, इसका आंसर है हम मदद चाहते हैं। जी, आगे हम देखते हैं इबादत के क्या माने। एक से ज्यादा आप जवाब दे सकते हैं इसमें। जी, इबादत का मतलब है इताअत। जी, इय्या का नाबुदू की रोशनी में कामयाब इंसान की आदत बताइए। ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि आपने बार बार सूरह फातिहा पढ़नी है नमाज में, तो बार बार आएगा इय्या का नाबुदू, तो आपको आदत पता होनी चाहिए। जी, बी आंसर, हर चीज में अल्लाह की मदद चाहना। या ए इसका आंसर है कि हर अच्छे काम में इबादत की नियत करना। जी, अच्छे काम तो आप सारे करते हैं, लेकिन हमें क्या करना है? इया का नाबुदू है, ये इया का नस्ताइन नहीं है। इया का नाबुदू, हर अच्छे काम में इबादत की नियत करना, इसका ए आंसर है। कि जब भी हम कोई अच्छा काम करते हैं ना, हम सम टाइम इबादत की नियत नहीं कर रहे होते, तो हमने इबादत की नियत करनी है। इया का नस्ताइन की रोशनी में बताएं। जी, अब इसका वही वाला जवाब है जो आप पहले कह रहे थे, हर चीज में अल्लाह की मदद मांगना। डी इसका आंसर है। इस कदर आज आप खूबसूरत बात सीखने जा रहे हैं। आप यकीन करें कि इस जो सूरह फातिहा की ये जो हदीस इस पर है, इसने मेरे ईमान को बहुत ज्यादा बढ़ाया। मुझे पूरा यकीन है कि आपके ईमान में भी ये इजाफा करेगा। हदीस की किताब से मुस्लिम में अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाता है, मैंने नमाज अपने और अपने बंदे के दरमियान में तकसीम कर ली है। आधी मेरी है और आधी मेरे बंदे की है, और मेरे बंदे को मैं वो देता हूँ जो वो मुझसे मांगे। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि जब बंदा कहता है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, आप सब नमाज पढ़ते होंगे, मुझे पूरा यकीन है, तो आप कहते होंगे अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तो जानते हैं अल्लाह क्या फरमाता है? अल्लाह फरमाते हैं हमीदनी आब्दी, यानी मेरे बंदे ने मेरी तारीफ की। और जब बंदा कहता है अर्रहमान रहीम, तो अल्लाह ताला फरमाता है असना अलैया अब्दी, यानी मेरे बंदे ने मेरी सनाह की। और जब कहता है बंदा मालिक यौमिद्दीन, तो अल्लाह ताला फरमाता है मजदनी आब्दी, यानी मेरे बंदे ने मेरी बुजुर्गी बयान। किस तरह अल्लाह ताला हर बात का जवाब दे रहे होते हैं, लेकिन हम शऊर से नहीं पढ़ते, समझ के नहीं ना पढ़ते, तो हमें फिर मजा भी नहीं आता। और अब मुझे पूरा यकीन है कि आपको बहुत अच्छा लगेगा जब आप ये पढ़ेंगे। या का नाबुदु व या का नस्तईन जब एक इंसान कहता है, तो अल्लाह फरमाता है ये मेरे और मेरे बंदे के दरमियान में है, और जो कुछ वो मुझसे मांगे मैं इसे दूंगा। और जब कहता है इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लजीना अनअमता अलैहिम गैरिल मगजूबी अलैहिम वलद्दालिन, तो अल्लाह ताला कहता है ये मेरे बंदे के लिए है, वो जो कुछ मांगेगा सब कुछ इसे मिलेगा। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला कितने प्यारे हैं, अल्लाह की जात किस कदर खूबसूरत है, कितनी रहीम है कि अल्लाह ने कैसे नमाज को तकसीम कर लिया आधा आधा, और किस तरह अल्लाह हमारी हर आयत का जवाब दे रहे हैं। आप देखें कि कितने ही लोग वीआईपी के पास जाते हैं, लेकिन उनके पास वक्त नहीं होता बात करने का, जवाब देने का। लेकिन अल्लाह ताला तो नाराज होते हैं जब हम अल्लाह से दुआ नहीं करते या अल्लाह से मांगते नहीं है। तो अपनी अटेंडेंस मेक श्योर करें। तो आज आप सबके एक छोटा सा आपको मैं टास्क देना है। आपने देखना है कि जो जिन जिन लोगों को आपने ऐड करवाया वो क्लास ले रहे हैं, तो आपने इसकी बस फिक्र करनी है, ठीक है, और अपनी भी इंशाल्लाह। तो आइए हम सब ब्रेक लेते हैं। तो ब्रेक से पहले हम छोटा सा क्वेश्चन आंसर सेशन कर लेते हैं। आप माइक अपने जो है वो अनम्यूट कर लें, और जिनको मैं कहूंगी ना तो वो फिर इंशाल्लाह हैंड रेज करेंगे और हम क्वेश्चंस ले लेते हैं। सबक सबक 3B, आओ कुरान समझे आसान तरीके से, हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए। ग्रामर पार्ट में मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। तो आइए अपना लेसन शुरू करते हैं। जी, तो क्या आपने गूगल क्विज किया था? सब चैट बॉक्स में मुझे बताएंगे किस किस ने गूगल क्विज किया था? जी, आयशा कह रही है उन्होंने किया था, अक्सर भी कह रही है यस। जिन्होंने क्विज नहीं किया वो पूरी कोशिश करें, ज्यादातर का यही आंसर आ रहा है, कुछ लोगों का जी डी भी आंसर आ रहा है। जी, तो गूगल क्विज आपने इंशाल्लाह जरूर करना है, साथ साथ करना। जी, तो आज के लेसन में जो हम पढ़ेंगे, तो आज हम सीखेंगे, आज हम जो है वो मैंने जैसा कि आपको पहले भी बताया था कि हम ज़वायरे मुफस्सला सीखेंगे, और इसको हम देखेंगे इंशाल्लाह आगे कि किस तरह। जैसे कि आप जानते हैं कि ग्रामर हम सीखेंगे टीपीआई के जरिए। और टीपीआई क्या है? टोटल फिजिकल इंटरेक्शन है। और टोटल फिजिकल इंटरेक्शन क्या है कि इसमें हम अपने सारे अज़ा जो है वो इस्तेमाल करते हैं सीखने के लिए।
تو چلے سب میں سے ذرا ایک دفعہ ریوائز کر لیں تاکہ ہمیں پتہ چل جائے کہ ہم کیسے سیکھتے ہیں. تو جی سب ایک دفعہ سب نے اشارے ضرور کرنا ہے. کوئی بھی آپ میں سے ایسا نہ ہو جو اشارے نہ کرے, کیونکہ اگر آپ نے اشارے نہ کیے تو آپ کو جو ہے یہ کورس نہیں آنا. اس کورس کی امتیازی خصوصیت یہی ہے کہ یہ ٹی پی آئی کی وجہ سے کرایا جاتا ہے اور اسے سیکھنا بہت آسان ہے. تو چلے جی سب اشارے کرے, سنیے, دیکھیے, سوچئے, بولیے, بتائیے, دل سے کیجئے, مل کے کیجئے. تو یہ اشارے آپ نے ساتھ ساتھ کرنے ہیں. ٹھیک ہو گیا؟ تو جیسا کہ پچھلے لیسن میں نے آپ کو اسم کی نشانی بتائی تھی اور اس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کچھ نشانیاں ہیں. اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ یہ والا لفظ جو ہے وہ اسم ہے کہ نہیں ہے, تو آپ کو دیکھنا ہوگا کہ کیا اس کے شروع میں ال آ رہا ہے یا اس کے اینڈ پر تنوین آ رہی ہے, یعنی دو پیش, دو زبر, دو زیر. اور یہ کہ یا تو پھر اس کے اینڈ پہ واو نون یا نون آ رہا ہوگا, اور اگر واو نون یا نون آ رہا ہے تو اس کا مطلب وہ اسم کی جمع ہے. ٹھیک ہو گیا؟ تو یہ پچھلا لیسن تھا. اگین اس ٹیبل کو ہم ریوائز کر لیتے ہیں. ایک دفعہ میں ریوائز کرواؤں گی, پھر ایک دفعہ آپ میں سے کوئی ہینڈ ریز کر کے ریوائز کروا دیں گے. جی, ہوا, وہ, ہم, وہ سب, انتا, آپ, انا, میں, انتم آپ سب, نحنو, ہم سب. تو جی بتائیں کون ریوائز کروائے گا, ہینڈ ریز کریں. عائشہ بطول ریوائز کروائے. عائشہ اپنا مائک انمیوٹ کر لیں. جی عائشہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جی عائشہ اشاروں کے ساتھ ریوائز کروائیے. جی میم. ہوا, وہ, ہم, وہ سب, انتا, آپ, انا, میں, انتم, آپ سب, نحنو, ہم سب. ویل ڈن, بارک اللہ, بہت اچھا آپ نے کروایا. جی آگے دیکھ لیتے ہیں ہم. جی ہم نے دیکھا تھا الفاظ کی قسمیں ہم نے دیکھی تھی, اس میں سے ہم نے اس اسم کو دیکھا تھا. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ عربک میں نام بھی ہوتا ہے اور صفت بھی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ میں نے آپ کو کل بتایا تھا. اور اسم میں ہم نے دیکھا تھا مسلم, مومن, صالح, کافر, مشرک اور منافق. جی پھر ہم نے سیکھا تھا کامن ناؤن سے پراپر ناؤن بنانے کا طریقہ. جیسے مسلم تھا تو مسلم سے المسلم, مومن ہے تو مومن سے المؤمن, صالحون ہے تو صالحون سے الصالحون. اب یہ اینڈ پہ تنوین نہیں آ رہی, تنوین گر گئی ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ شروع میں ال لگ گیا نا. تنوین تو اینڈ پر اس کی آئے گی جو کامن ہوگا, کامن اسم ہوگا. ٹھیک ہے, کافرون الکافرون, مشرکن المشرک, یہ کل ہم نے پڑھا تھا. یہ پچھلے اس بات سے ہم کچھ سوالات لے لیتے ہیں. جی انتا کی جمع کیا ہے؟ چیٹ باکس میں سب بتائیں گے انتا کی جمع کیا ہے. جی سی کا آنسر آ رہا ہے, انتا کی جمع ہے. انتا کا اشارہ یہ ہے تو انتو. جی ہو گیا, ویل ڈن. جو لوگ سی کہہ رہے ہیں, بارک اللہ. جی ایک کتاب کی عربی کیا ہو؟ ایک کتاب جو ہے وہ کامن ناؤن ہے, اس لیے سوچ کر اس کا جواب دینا ہے. جی کچھ لوگ بھی کہہ رہے ہیں سی. جی عروج کہہ رہی ہیں ایمان, سائمہ, عروج. جی رمشا, امارا, حفصہ, تنزیلہ, سی. جی ویل ڈن, سی اس کا جواب ہے. آپ کا جواب درست ہے جی بالکل. اور نیکسٹ کوشچن دیکھ لیتے ہیں, ہوا کی جمع کیا ہوگی؟ ہوا کی جمع. جی ہوا کی جمع کیا ہوگی؟ جی ہوا کی جمع. جی اے آنسر آ رہا ہے, الحمدللہ. تو آج کے سبق کے لیے تیار ہو جائیں, ہلکا سا اور ٹھنڈا سا سانس لیں اور فریش ہو جائیں. آج کے سبق کے لیے بہت انٹرسٹنگ, بہت مزے کا سبق ہے. ٹھیک ہو گیا؟ تو جیسا کہ اب آپ چیٹ باکس میں اب آپ جواب نہ دیں. ٹھیک ہے, اب آپ سارے سبق کی طرف دھیان دیں. بڑا مزے کا سبق ہے اور بہت آسان. جیسا کہ کل ہم نے جو ہے وہ پڑھا تھا, وہ اور وہ سب, آپ, میں, آپ سب اور ہم سب. یہ ہم نے پڑھے تھے نا کل, کچھ دنوں سے ہم یہی پڑھ رہے ہیں. لیکن آج ہم ان کے ضمائر پڑھیں گے, یعنی وہ سے اس کا. ٹھیک ہو گیا؟ اسی طرح اگر ہم نے پڑھا تھا وہ سب تو ان سب کا, اور اسی طرح جب ہم نے انتا پڑھا تھا تو آپ کا, انا میرا, انتم آپ سب کا, نانو ہم سب کا. تو آپ یہ جو ہے وہ ضمائر پڑھیں گے. تو اس میں آپ پڑھیں گے اس کا, ان کا, آپ سب کا, میرا اور ہمارا. یہ الفاظ آپ سیکھیں گے عربک میں انشاءاللہ. تو اس کے لیے دیکھیں ضمائر متصلہ, یہ اس طرح سے آپ کو کٹی ہوئی شکل میں نظر آ رہے ہیں کیونکہ یہ ورڈز کے ساتھ اٹیچ ہو کر رہتے ہیں, یہ ٹکڑے ہیں. ٹھیک ہے, اور مزے کی بات یہ ہے کہ یہ قرآن مجید کی تقریباً ہر لائن میں آتا ہے.
उसका, हु उसका, हुम उन सब का आपका, ही मेरा, तुम आप सबका, ना हमारा। इस तरह से आपने इसको अपने जहन में रखना है। और देखेंगे तकरीबन हर लाइन में इनका इस्तेमाल। और मजे की बात यह कि 10,000 से ज्यादा का इसका इस्तेमाल है। अगर आप ये सीख लेते हैं तो आप जब भी कुरान खोलेंगे तो आप इसको ढूंढ लेंगे। अगर आपके पास अभी मुसहफ है सबके पास, तो आप जरा खोले, कोई भी आप कुरान को रैंडमली खोले, किसी भी आप आयत को ले, तो आपको कहीं ना कहीं जो है ना, वो इनके ये जो टुकड़े हैं ना छोटे छोटे, ये मिल जाएंगे। और मजे की बात है कि कहीं ना कहीं आपको नजर आएगा, फिर आपको इतनी खुशी होगी और आप बड़े खुश भी हो जाएंगे कि देखिए हमने कितनी जल्दी सीखा है। देखिए जैसे ये सूरह कहफ है, तो उसमें देखिए आप दी ही, हु को हम ही के लिए भी, ही की तरह भी इस्तेमाल करते हैं, इसलिए आपने इसके बारे में कंफ्यूज नहीं होना। इसी तरह लाहू, ये देखिए हु आ रहा है। इसी तरह लदुन हु आ रहा है इसमें। इसी तरह लाहुम, हुम जो है इस तरह साथ जुड़ के आ रहा है। तो इनको हम टीपीआई के तरीके से पूरे शौक के साथ सीखेंगे, और हम इनको किसी इसम से मिलाकर प्रैक्टिस करते हैं। ठीक है, तो सब प्रैक्टिस के लिए तैयार हो जाए। तो प्रैक्टिस के लिए सब तैयार है? कौन कौन तैयार है? ये तो हम नया लफ्ज हमने क्या सीखा था, रब भी। ठीक है, रब पालने वाला। ठीक हो गया। इसको हम जो है ना वो इन ज़माइर मुतसला से मिलाकर हम प्रैक्टिस करेंगे। जी तो देख लेते हैं। जी एक दफा मैं प्रैक्टिस करवा देती हूँ, फिर आप करेंगे। जी रब, रब्बुहु उसका रब, रब्बुहु उसका रब, रब्बुहुम उन सबका रब, रब्बु का आपका रब, रब्बी मेरा रब, रब्बुकुम आप सबका रब, रब्बुना हमारा रब। तो इस तरह से आप में से कोई एक साथ साथ देख कर और साथ इशारे भी करेगा और प्रैक्टिस भी करेगा। जी देख लेते हैं। ये तहसीन करवा दे, तहसीन जारा, तहसीन जारा आप माइक अनम्यूट करके इसकी हमें प्रैक्टिस करवा दें। ये जो हमने जमायर है इसम के साथ जोड़ कर इस्तेमाल किए। बाकी अनम्यूट रखिएगा। तहसीन जारा आप अपना माइक अनम्यूट कर दें। तहसीन जारा, तहसीन जारा को आवाज जा रही? आई थिंक नहीं जा रही। अरूज फातिमा आप करवा दें। जी अरूज आप अपना माइक अनम्यूट कर लें। जी अरूज, अरूज साथ साथ इशारे भी कर रहे हैं। जी अरूज, जी अरूज आपको आवाज आ रही है? प्रैक्टिस करवाएं इस टेबल की। आई थिंक नहीं आ रही। चले हफ्सा करवा दें। हफ्सा, हफ्सा आप करवा दें बेटे, आप करवा दें। अपना माइक अनम्यूट कर लें हफ्सा। रब्बुहु उसका रब, रब्बुहुम उन सब का रब, रब्बु का आपका रब, रब्बी मेरा रब, रब्बुकुम आप सबका रब, रब्बुना हमारा रब। वेल डन, बारह हफ्सा बहुत अच्छा करवाए। जी रिंशा उस्मान, रिंशा आप करवा दें प्रैक्टिस। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम। जी रिंशा आप इस टेबल की प्रैक्टिस करवा सकते हैं? यस मैम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बुहु उसका रब, रब्बुहुम उन सब का रब, रब्बुका आपका रब, रब्बी मेरा रब, रब्बुकुम आप सबका रब, रब्बुना हमारा रब। वेल डन, बहुत अच्छा करवाया। 12 कर, बहुत अच्छा। जी तो आगे हम देखते हैं कि बोलते वक्त आसानी के लिए, जैसे कि मैंने आपको पीछे बताया था कि रब्बू की बजाय रब्बी ही का भी इस्तेमाल होता है, इसलिए आपने परेशान नहीं होना। इसी तरह रब्बू की बजाय रब्बी हिम भी कहा जा सकता है। ठीक हो गया। तो आगे हम देखेंगे इतने आसान सवाल जवाब। आप में से कोई एक सवाल करेगा और मैं पहले सवाल करूंगी और आप में से कोई एक जवाब देगा। तो मन तो हमने पढ़ा था ना कि मन कौन, और रब्बू को अभी हमने पढ़ा उसका रब, मन रब्बू उसका रब कौन है। तो आगे आप जवाब देंगे रब्बुल्लाह उसका रब अल्लाह है। मन रब्बुहुम उन सबका रब कौन है, तो आप कहेंगे रब्बुल्लाह उन सबका रब अल्लाह है। तो आप में से जी हमारा शेख करेगा। जी हमारा, आप अपना माइक अनम्यूट करें, मैं सवाल करती हूँ आप जवाब दीजिए। ठीक है हमारा? जी मैम, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मन रब्बुहुम, रब्बुहुल्लाह, मन रब्बुहुम, रब्बाहुल, रब्बुहुल्लाह। रब्बुहुमुल्लाहु। वेल डन, वेल डन, हमारा करना जी इस तरह। और फिर आगे भी बोलती हूँ मैं, मन रब्बू का, मन रब्बू का। रब्बिल्लाहु।
जी, मन रब्बुकुम, रब्बुनल्लाहु। जी रब्बुल अल्लाह, वेल डन, बारकल्लाह। जी आप में से जो है वो तानिया जो है वो ये क्वेश्चंस पूछ लेती है, और साथ में जो है हमना जो है वो जवाब दे देती है, ठीक है। हमना जवाब दे दे और तानिया क्वेश्चन पूछ ले। आप दोनों माइक अनम्यूट कर लें। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मन रब्बुहु, रब्बुल्लाह, मन रब्बुका, रब्बी अल्लाह, मन रब्बुहुम, रब्बुहुमुल्लाह, मन रब्बुकुम। रब्बुनल्लाह। वेल डन, माशाल्लाह, दोनों ने बहुत अच्छा करवाया। देखा कितना आसान हो गया ना, किस तरह हम अरबी बोलचाल भी सीखते हैं। तो अगला हम देख लेते हैं जी। अगला हम देखेंगे, अगेन ये टेबल आ गया। दीन, दीन अभी आपने पढ़ा था, इसमें आपने पढ़ा तो दीन हु, उसका दीन, दीन हु, उन सब का दीन। अगेन इशारे कर लेते, मैं भी बोल रही हूँ, आप भी साथ साथ इशारे करें, ठीक है। दीन हु, उसका दीन, दीन हु, उन सब का दीन, दीनों का, आपका दीन, दीनी, मेरा दीन, दीनों को, आप सबका दीन, दीनू ना, हमारा दीन। जी, कौन प्रैक्टिस करवाएगा इस टेबल की? जी, कौन प्रैक्टिस करवाएगा? कोई अपने आप बंदा करवा, जैनब करवा। जी जैनब तारिक, आप अपने आप को अनम्यूट कर ले। जी जैनब। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम। जी जैनब करवाए, इशारे के साथ करते दीन, ठीक है। दीनुहु, उसका दीन, दीनुहुम, उन सबका दीन, दीनु का, आपका दीन, दीनी, मेरा दीन, दीनुकुम, आप सबका दीन, दीनुना, हमारा दीन। वेल डन, बाराकल्लाह, बहुत अच्छा आपने करवाया। ये आगे हम छोटे छोटे क्वेश्चन आ गए हैं, जरा देख लेते हैं कितने सही ना, आपको कितना याद है। तो देखें, हु और ये जो सारे अल्फाज हैं, ये कुरान में कितनी दफा आ रहे हैं। जी, जवाब दीजिएगा चैट बॉक्स में। आप सब लोग चैट बॉक्स में जवाब देंगे, इसका क्या जवाब है। जी, तकरीबन हर सतर में, मैंने बताया ना कि हर लाइन में ही आपने, आज आपका टास्क है, जब आप कुरान खोलेंगे तिलावत करेंगे तो आपने ढूंढने हैं। जी, अस्माइहिम, जी इसका जवाब आपने निकालना है। अस्मा भी हमने पढ़ा और हिम इसके साथ अटैच होके आ गया। जी, इन सब के नाम, बी सबका आंसर आ रहा है बी। तो अगला क्वेश्चन है जी, रसूलुकुम, रसूलकुम, रसूल हमने पढ़ा और कुम भी हमने पढ़ा। तो देखें, दोनों को मिला के इस्तेमाल किया गया है, इसको जो है वो ज़माइर मुतसला के साथ अटैच किया। तो क्या जवाब आएगा? तुम्हारा रसूल। बी सबका जवाब है। देखा कितनी जल्दी आप सब जवाब दे रहे हैं। तो हमारा रब की अरबी बना जी, क्या होगी हमारे रब की अरबी? ABCD, हमारा रब। जी, रब्बुना, वेल डन, बाराकल्लाह। तर्जमा कीजिए दीनुहुम, दीनुहुम का क्या अभी हमने पढ़ा था? दीनुहुम, इन सब का दीन, इन सब का दीन, 20 का आंसर है। जी अल्हम्दुलिल्लाह। तो नए अल्फाज आज हम सीखेंगे। माँ, माँ का मतलब होता है क्या? वो ये कुरान में 2154 दफा है। तो माँ से मुराद है क्या? तो देखें कि आज आप इतनी प्यारी चीज सीखने जा रहे हैं। माँ दीनों का, तुम्हारा दीन क्या है? माँ दीनों का, तुम्हारा दीन क्या है? दीनी अल इस्लाम, मेरा दीन इस्लाम है। कैसे आप जल्दी जल्दी सीखते जा रहे हैं ना। जी, इसी तरह अगेन क्वेश्चंस। माँ दीनुहु, माँ दीनुहु, उसका दीन क्या है? दीनुहुल इस्लाम, उसका दीन इस्लाम है। माँ दीनुहु, उनका दीन क्या है? दीनुहुमुल इस्लाम, उन सबका दीन इस्लाम है। माँ दीनु का, आपका दीन क्या है? दीनी अल इस्लाम, मेरा दीन इस्लाम है। माँ दीनु को, आप सबका दीन क्या है? दीनुना इस्लाम, हमारा दीन इस्लाम है ना। ये मजे का। जी, तो देखें किस कदर मजे की बात है। ये देखें, 4 सिंपल वर्ड्स मैं आपको यहाँ पे बता रही हूँ। किताब, कलम, साथ, जवाल। किताब हम सब जानते हैं, किताब को कहते हैं। कलम भी हम जानते हैं, साथ घड़ी को कहते हैं, ठीक है। और जवाल कहते हैं मोबाइल को। तो हम अब इसको इस्तेमाल कर लेंगे। कितने मजे से हम, इंटरेस्टिंग टिप है ना। देखिए, किताबों का, तुम्हारी किताब, किताबी, मेरी किताब। कलमों का, तुम्हारा कलम, कलमी, मेरा कलम। सातु का, तुम्हारी घड़ी, साथी,
मेरी घड़ी, जब वालू का तुम्हारा मोबाइल, जब वाली मेरा मोबाइल। इस तरह आपका डे बाय डे जो है आपकी वोकैबुलरी में इजाफा होता जाएगा। तो क्वेश्चन है जी, माँ किताबों का, जी चैट बॉक्स में आ जाए, चैट बॉक्स में आ जाए, माँ किताब का। जी आयशा कह रही है सी, फाखरा कह रही है सी, जी आयशा ए, आमना शहबाज सी कह रही है। माँ किताब का, तुम्हारी किताब कौन सी है या क्या है, तुम्हारी किताब क्या है जी, कौन सी होती है आपकी किताब जी, किताबिल कुरान, मेरी किताब कुरान है। मन रसूलुकुम, तुम्हारा रसूल कौन है, मन रसूलुकुम, क्या आंसर होगा इसका, मन रसूलुकुम, तुम सबका रसूल कौन है, तुम सबका रसूल कौन है, इशारा भी देखो, तो क्या आंसर आएगा इसका जी, रसूलुल्लाह मोहम्मद, जी सी इसका आंसर है। कुछ बी जवाब दे रहे हैं, कुछ ए जवाब दे रहे हैं, जबकि इसका आंसर सी है, क्योंकि हमने इसको अपनी तरफ अपने बारे में बताना है कि हमारे जो रसूल है वो मोहम्मद है, तो रसूलुल्लाह अपनी तरफ इशारा है, ठीक है। मा दीनुहुम, उनका दीन क्या है, मा दीनुहुम, जी कौन जवाब देगा, मा दीनुहुम, उन सब का दीन क्या है, मा दीनुहुम, इशारा इसका ये है, तो आप बताएं जी। बी आंसर आ रहा है सबका जी, बिल्कुल सही, दीनुहुमुल इस्लाम। मन रब्बू का, ये तो वो क्वेश्चन है ना जो आप बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि आपसे क्वेश्चन किया जाएगा कभी। मन रब्बू का, तुम्हारा रब कौन है, मन रब्बू, जी रब्बी अल्लाह, मेरा रब अल्लाह है। माँ दीनू का, तुम्हारा दीन क्या है, माँ दीनू का, जी कौन कौन जवाब दे रहा है, माँ दीनू का, तुम्हारा दीन क्या है, तो आपका अपनी तरफ इशारा जाएगा ना। तो जी ज्यादातर किसी आंसर आ रहे हैं, हफ्सा का, नाहिद का, रबिया का, आयशा, सुमेरा, सबा, बाबिर, आयशा, साइमा चौधरी, हानिया, आमिर, तो माशाल्लाह सबके बिल्कुल सही जवाब आ रहे हैं, दीन है इस्लाम। आगे देखेंगे नुक्ता तालीम, बहुत मजे का नुक्ता तालीम है हमारा। हम देखेंगे कि हम जानते हैं, जैसे हमने कल बात की थी कि हमारे दिमाग में करोड़ों खुलिये हैं, इससे तो हम बहुत अच्छे से फैमिलियर हैं। और ये कि अगर हमारा दिमाग काम कैसे करता है, ऐसा नहीं है कि आप ये कहें कि एक खुलिये में एक, ऐसा नहीं है कि एक खुलिये में एक बात महफूज होती है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। चलिए इसको समझने की कोशिश करते हैं ताकि हम इसको बेहतर अंदाज में समझ सकें। तो आपने चैट बॉक्स में मुझे आंसर देना, और जिनको आंसर आता है ना इसका, उन्होंने जवाब नहीं देना, ठीक है। तो जिनको नहीं आता वो कोशिश करेंगे ये लफ्ज जानने की। फील, फील आपको अगर पता हो तो आप जितनी बिजलियां चमकाएंगे आपको उतना फायदा होगा। आप सोचें कि फील क्या है, तो उसको आपने गेस करना है, चैट बॉक्स में आपने मुझे जवाब देना है। तो कंटेंट मैंने आपको बता दिया कि फील ठीक हो गया, और आप ये सोचें, आप इसको अपने माइंड में इमेजिन करना है, और ये कि उसकी साउंड जो बड़ी जो है ना वो डार होती है, ऊंची सी उसकी आवाज होती है। तो आपने इमेजिन करना है कि वो कौन सी चीज है जिसकी आवाज ऊंची सी होती है, ठीक है। और फिर आपको मैंने फील तो पहले ही बता दी कि फाया लाम फील, स्पेलिंग्स मैंने आप उसके बताए। और फिर ये कि वो बहुत बड़ा सा होता है, छोटा सा नहीं, ह्यूज सा होता है, बड़ा सा होता है। अपने आप देह में बिजलियां चमकाते जाए, सोचते जाए, ठीक है। और ये कि फिर आप साथ साथ ये सोचें कि आप ये इमेजिन करें कि कुछ लोग उसे देखकर बड़ा खुश होते हैं। हाँ, वो जंगल में रहता है, और स्पेशली उसकी स्टोरीज जो है ना वो बच्चे बड़ी मजे से सुनते हैं, ठीक है। और वो चिड़िया घर में भी पाया जाता है, अब तो आपको और ज्यादा क्लियर हो रहा होगा। लेकिन उसकी स्मेल इतनी अच्छी नहीं होती, ये बात है, उसकी स्मेल इतनी अच्छी नहीं होती। तो आप ये देखें, आप मुझे बताएं चैट बॉक्स में कि किस किस को लग रहा है कि ये क्या है जी। एलिफेंट, देखिए कितने लोगों ने माशाल्लाह जवाब दे दिया कि ये एलिफेंट है। तो देखें कि किस तरह से हमारा दिमाग जो है वो काम करता है, अल्लाह ताला ने इसको किस तरह से, देखें एलिफेंट आ गया, और ये हमने पहले से इसकी पिक्चर अपने दिमाग में बना ली। तो ये हमें सोचना है कि हमारा दिमाग जो है हमारी सोच से ज्यादा अच्छा काम कर सकता है, और हम इमेजिनेशन से बहुत ज्यादा अच्छी जल्दी सीख सकते हैं, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का जितना शुक्र अदा करे कम है कि आप सब माशाल्लाह माशाल्लाह जितने भी लोग एंड तक मौजूद रहे, वाकईतन मुबारकबाद की मुस्तहिक है कि आपने 10,000 से ज्यादा अल्फाज सीख लिए। और इस सबक नंबर 3 के खत्म होने पर आपने नए जो अल्फाज सीखे वो 33 टोटल अल्फाज आपके होंगे, ठीक है। और जैसा कि हम जानते हैं कि कुल कुरान में विदाउट रेपिटेशन 4500 अल्फाज है, जो तकरीबन 78,000 दफा है। और हमारा टारगेट देख लें कि हमने 78,000 तक जाना है, और अपनी बैटरी को ना एंड तक चार्ज करना है, इसको बीच में छोड़ नहीं देना। देखिए अगर आप बीच में छोड़ देंगे ना तो ये फिर डाउन हो जाएगा।
तो आपने इसको 78,000 तक लेकर जाना है इंशाल्लाह, ठीक है। और ये आपके होमवर्क्स हैं, 2 तिलावत के हैं, 5 मिनट आपने मुसहफ से तिलावत करनी, 5 मिनट हाफजे से, और फिर आपने पॉकेट बुक का भी ख्याल रखना है। इसको आपने साथ साथ जो जो नए अल्फाज आप सीखते जा रहे हैं उनको टिक करते जाए, और फिर ये लेक्चर को बार बार सुने। अगर आपको मौका मिलता है, अगर आपको समझ नहीं आए तो आप बार बार सुन सकते हैं। और ये कि नमाज में मुस्लिम तिलावत करें, और इस बात को याद रखिएगा कि आप मुंतखब हैं, अल्लाह ने आपको चुन लिया है कुरान सीखने के लिए। आपने इस इंतखाब को नजरअंदाज नहीं करना, और अपने साथियों को भी मोटिवेट करते रहना है, अल्लाह से दुआ करते रहना है कि अल्लाह कुरान की आवाज को सीखने में मेरी मदद करो। और ऐसा हो ही नहीं सकता कि अल्लाह ताला हमारी मदद ना करे अगर हम दिल से दुआ करें। जी, तो आपने जो इस सबक में सीखा, क्या इसको सिखाना आसान है? चले मुझे चैट बॉक्स में बताइए कि क्या इसको सिखाना आसान है, क्या आप सिखा सकते हैं? इसको सिखाना आसान है? जी यस, सबसे पहले आयशा बतूल ने कहा कि आसान है। जी रिदा जफर भी कह रही है आसान है, अम्बर रफी कह रही है आसान है, तानिया भी कह रही है जी बहुत आसान है, रूश फातिमा कह रही है। तो ये तो किस कदर प्यारी बात है कि अल्लाह ने आपके लिए आसान कर दी। फिर सिखाइए, सबसे बड़ा फायदा आपको ही होगा। जब हम सिखाते हैं ना तो फिर हम खुद भी अच्छा सीखते हैं, और अगर आपको ट्रेनिंग चाहिए तो आपको ट्रेनिंग भी मिल जाएगी। तो अपना साथ साथ ये एक छोटी सी बात है, अपना क्विज जो है ना साथ साथ और प्लस अपनी वर्कबुक साथ साथ करते हैं। ऐसा ना हो कि आपकी वर्कबुक जो है वो एंड पर रखी हुई है। तो आपने अच्छे स्टूडेंट्स की तरह रिलैक्स होके बड़ा कूल काम हो के आज हमने क्लास के लिए चाहे तो आप कल रिकॉर्डिंग इसकी दोबारा सुने, और उसके बाद आप बेशक देख कर वर्कबुक से टेक्स्ट बुक से तो आप इसको जरूर करते हैं। ये आजाद हो गया आजाद। ये तो हम बात करते हैं क्विज की। तो क्विज का आप सॉरी वर्कबुक की, तो आपने वर्कबुक का वो ज्यादा ख्याल रखना है, साथ साथ सॉल्व करनी है। अगर आप साथ साथ सॉल्व नहीं करेंगे तो आपके लिए प्रॉब्लम होगा कि फिर आगे आपको पता है कि क्विज भी आ रहा होगा तो क्विज को आपने देखना है। जी अल्हम्दुलिल्लाह हमारी क्लास मुकम्मल हुई अल्लाह की तौफीक से, अल्लाह की रहमत ही आपकी एफर्ट्स है, और यकीनन अल्लाह आपकी कोशिश देख रहे हैं। अल्लाह आपसे आपकी कोशिश कबूल कर ले, और अगली क्लास में आपको इस्तिकामत दे। अल्लाह से दुआ है कि वो हमें कुरान पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।